अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और कभी कभी हमारी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कर दिया करें। दोस्तों, आज आपको इकनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट और पाकिस्तान और भारत के जौहरी प्रोग्राम के बारे में बताना चाहेंगे। आप जानते हैं कि पाकिस्तान की बहादुर अफवाज जो बात कह देती हैं वो करके भी दिखाती हैं। पाकिस्तान ने भारत की एयर स्ट्राइक का जवाब देने का ऐलान किया था और उसे चैलेंज किया था कि अब वो पाकिस्तान के सरप्राइज के लिए तैयार हो जाए। अगले ही दिन पाकिस्तान के हथियारों ने भारत में घुसकर मुकम्मल तसल्ली के साथ बमबारी की और भारत पाकिस्तान का कुछ बिगाड़ ना पाया था, क्योंकि वो हवास बाख्ता हो चुका था। अब जाकर उनके हवास काम करना शुरू हुए हैं। आज इकनॉमिक टाइम्स ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर भारतीय एयरफोर्स टेक्नोलॉजी के मैदान में पाकिस्तान पर बर्तरी रखती होती तो वो पाकिस्तान को इसकी एयर स्ट्राइक का सख्त जवाब दे सकती थी। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय एयरफोर्स का कहना है कि पाकिस्तान कारगिल जंग के बाद से मुसलसल अपनी सलाहियतों में इजाफा कर रहा है। पाकिस्तान अपने एयर डिफेंस सिस्टम के साथ साथ दूसरे जंगी हथियारों में बहुत जिद्दत पैदा कर चुका है। पाकिस्तान से मुकाबले के लिए भारतीय एयरफोर्स को अपनी टेक्नोलॉजी और सलाहियतों में बेहतरी लाने की ज़रूरत है। इस रिपोर्ट का कहना है कि भारतीय एयरफोर्स समझती है कि F-16 हथियारों के स्क्वाड्रन और इनमें नस्ब अमराम मिसाइल की वजह से पाकिस्तान उस पर बर्तरी रखता है। भारतीय एयरफोर्स का कहना है कि अगर उसके पास मेटोर बियॉन्ड विजुअल रेंज एयर टू एयर मिसाइल से लेस राफेल तैयारा और S-400 एयर डिफेंस सिस्टम आ गया तो वो पाकिस्तानी एयरफोर्स पर एक ख़ास हद तक बर्तरी हासिल कर लेगी। इंडियन एयरफोर्स का कहना है कि हमें इस बात का बड़ी शिद्दत से एहसास है कि हम पाकिस्तान को मुनासिब जवाब नहीं दे सके, इसलिए हमें अपनी टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करने की ज़रूरत है ताकि दुश्मन बॉर्डर के करीब भी आने की हिम्मत ना कर सके। उनका कहना है कि बालाकोट हमले में भारतीय एयरफोर्स ने मिराज 2000 हथियारों से इसराइल के तैयार करदा स्पाइस 2000 मिसाइल 6 टारगेट्स पर दागे, जिनमें से एक स्पाइस 2000 मिसाइल नेविगेशन सिस्टम में खराबी की वजह से दागा ना जा सका। इंडियन एयरफोर्स की रिपोर्ट में मुख्तसरन ये कहा गया है कि हथियारों की टेक्नोलॉजी पुरानी होने की वजह से इंडिया पाकिस्तान को इसकी एयर स्ट्राइक का जवाब ना दे सका था। हमें इस बात की खुशी है कि भारतीय एयरफोर्स ये तो मान गई है कि जदीद हथियारों के मामले यानी एयर डिफेंस सिस्टम और तैयारों में पाकिस्तान उससे आगे है, जबकि पूरी दुनिया जानती है कि जंगी सलाहियतों में भी पाकिस्तानी एयरफोर्स इंडियन एयरफोर्स से बहुत आगे है। अब वो अपनी नाकामी का मलबा 2 माह बाद पुरानी टेक्नोलॉजी पर डाल रहे हैं। वो अभी तक पाकिस्तान के JF-17 थंडर हथियारों के हाथों अपनी तबाही और शिकस्त को भूल नहीं सके और बदहवासी में कभी F-16 को गिराने की बात करते हैं और कभी अपनी पुरानी टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। अगर भारत समझता है कि राफेल हथियारों और S-400 से वो जीत जाएगा तो ये इसकी बड़ी भूल है। हथियारों से ज़्यादा हथियार चलाने वाले की ज़्यादा अहमियत होती है। उनको याद रखना चाहिए कि पाकिस्तान जदीद सलाहियतों और टेक्नोलॉजी में इतनी तरक्की कर चुका है कि इससे तो अभी उसने पर्दा उठाया ही नहीं। ये तो पाकिस्तान की तरफ से सैंपल के तौर पर भारत को एक सरप्राइज दिया गया। वक्त आने पर भारत को मजीद सरप्राइज मिलेंगे। रही बात राफेल और S-400 की, तो राफेल के लिए पाकिस्तान का JF-17 ब्लॉक 3 जल्द फजाओं में होगा और S-400 को तबाह करने के लिए पाकिस्तान के पास जदीद मिसाइल मौजूद हैं। दोस्तों, पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए मगरबी ताकतें बशमूल भारत अक्सर ये प्रोपागंडा करते हैं कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम बहुत तेज़ रफ्तारी से जारी है और ये कि उसका यूरेनियम की अफजूदगी का अमल दुनिया में सबसे ज़्यादा बढ़ गया है, या ये कि पाकिस्तान के पास भारत से ज़्यादा एटमी हथियार हैं। अब ये आम पाकिस्तानी के लिए तो खुशकुन खबर है
کہ ہمارے پاس زیادہ ایٹمی ہتھیار ہیں یا ہم زیادہ ایٹمی ہتھیار بنا سکتے ہیں، مگر اصل میں ایسی بات کرنے کا مقصد پاکستان کو دنیا کے سامنے رسوا کرنے اور اس کو امن کے دشمن کے طور پر پیش کرنا ہے۔ اسلام آباد کی انسٹیٹیوٹ آف اسٹڈیز نے ایک کتاب تحقیق کے بعد شائع کی ہے۔ اس کتاب میں بھارتی ایٹمی پروگرام کی وسعت اور اس کی صلاحیتوں کو اجاگر کیا گیا ہے، جس سے بھارت کی انسان دشمنی کھل کر سامنے آئی ہے۔ اس کتاب میں 4 پہلوؤں کو پیش نظر رکھا گیا۔ ایک تو یہ کہ بھارت کے پاس یورینیم کتنی مقدار میں موجود ہے، دوسرے یہ کہ یورینیم کی افزودگی میں وہ کس حد تک آگے بڑھ گیا ہے، تیسرا یہ کہ اس کے پاس کتنے ایٹمی ری ایکٹر ہیں، اور چوتھا یہ کہ یورینیم کے استعمال کے بعد جو فضلہ بچ جاتا ہے اس کو دوبارہ قابل استعمال بنانے میں بھارت کس مقام پر ہے۔ بھارت کے جنگی جنون کی سوچ کے حامل اور بھارت کے ایٹمی پروگرام کے بانی ہومی بابا یہ سوچ تقسیم ہند سے پہلے رکھتے تھے کہ ان کے پاس جوہری ہتھیار ہونے چاہیے، جو ان کی اپنی تحریروں سے ثابت ہوتا ہے، اور عالمی اداروں نے بھی اس کی تصدیق کی ہے۔ اس کتاب کے مطابق بھارت میں جھارکھنڈ اور کرناٹک ریاستوں میں جو یورینیم پایا جاتا ہے وہ 1500 کلو ٹن ہے، اور وہ بھارت کے ایٹمی پروگرام اور ایٹمی آبدوزوں کو چلانے کے لیے 1 صدی سے زیادہ عرصے کے لیے کافی ہے۔ اس میں بھارت کے ایٹمی ری ایکٹر بھی شامل ہیں۔ اس طرح اس کتاب میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارت کی افزودگی کی صلاحیت ساری دنیا کی صلاحیت سے زیادہ ہے، اور وہ سب سے تیز رفتار یورینیم افزودہ کرنے والا ملک بن چکا ہے۔ اس کے باوجود دنیا کے کئی ممالک جو بھارت کو یورینیم فراہم کر رہے ہیں وہ نہ صرف اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں بلکہ اس کرہ ارض کے انسانوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ دنیا کو بھارت کی ذہنی حالت کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ اسرائیل کی طرح اس کے توسیع پسندانہ عزائم ہیں۔ جیسے عظیم تر اسرائیل ویسے ہی مہابھارت یعنی عظیم بھارت بنانے کا خواب دیکھ رہا ہے، جس کی سرحدیں ایران اور پاکستان سے لے کر انڈونیشیا تک پھیلی ہوئی ہوں، ورنہ جب ایک ملک کے پاس اتنے ذخائر ہیں کہ وہ اپنی ضروریات پوری کر سکتا ہے تو اس کو مزید یورینیم فراہم کرنا کہاں تک عالمی امن کے لیے درست ہوگا۔ اس کے عزائم پاکستان اور چین سے آگے کے ہیں، جس سے روس اور امریکہ کو فکر مند ہونا چاہیے کہ وہ ایسے ملک کو عام تباہی پھیلانے والے ہتھیار بنانے میں مدد دے رہے ہیں جو مستقبل میں ان کے ہی گلے پڑ جائے گا۔ وہ بیلسٹک میزائل بنا رہا ہے جس کا ہدف 5000 کلومیٹر ہے، تو پاکستان کے لیے تو نہیں بنا رہا بلکہ امریکہ، روس اور ساری دنیا اس کی زد میں آ جاتی ہے۔ اس کے بیلسٹک میزائل کی مار 5000 کلومیٹر تک موقوف نہیں بلکہ وہ 8000 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل بھی بنا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تھرمل ایٹمی ہتھیار بھی بنا رہا ہے۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ دوہری تباہی کے ہتھیار بنانے میں لگ گیا ہے، یعنی ایک دھماکہ تو ایٹمی ہوگا اور دوسرا دھماکہ ایٹمی دھماکے سے جنم لے گا جو زیادہ بڑی تباہی پھیلائے گا۔ اس کتاب میں تحقیق سے ثابت کیا گیا ہے کہ بھارت 356 سے 492 تک جوہری ہتھیار بنانے کی صلاحیت حاصل کر رہا ہے، اس لیے وہ یورینیم کو غیر محفوظ طریقے سے افزودہ کرنے میں لگا ہوا ہے۔ اس کو یورینیم اپنے ملک میں وافر مقدار میں کان کنی سے مل رہا ہے، اور اس کو دوسرے ممالک بھی پیسے کے حصول کے لیے یورینیم فراہم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس نے تیزی سے پیداوار کرنے والے ایٹمی ری ایکٹر بنا لیے ہیں، وہ بھی عالمی ایٹمی ایجنسی کے تحفظات کے دائرہ کار سے باہر ہیں۔ یہ ری ایکٹر اپنی صلاحیت کے حساب سے 80% یورینیم افزودہ کر رہے ہیں۔ اس طرح اب تک اس نے 1 ٹن کے قریب پلوٹونیم افزودہ کر دیا ہے، جو 190 سے 294 تک ایٹمی ہتھیار بنا سکتا ہے۔ اس کتاب میں ثابت کیا گیا ہے کہ بھارت اپنی حد سے بہت آگے بڑھ گیا ہے۔ اگر بھارت کو عالمی طاقتوں نے نہ روکا تو دنیا اس کی بے تدبیری، کم علمی، تباہ کاری سے تباہ ہو جائے گی۔ بھارت ایک غیر ذمہ دار ملک ہے اور اس کا ایٹمی پروگرام غیر محفوظ اور اس کا استعمال کم درجے کے لوگوں کے ہاتھوں میں ہے۔ اس لیے اگر اس ملک کو روکا نہ گیا تو یہ ملک کرہ ارض کی تباہی کا سبب بن سکتا ہے۔